प्यारे दोस्तों, एक औरत ने कबूतर पर जुल्म किया और कबूतर के बच्चे को मार डाला। फिर उस औरत के साथ क्या हुआ, आइए आपको बताते हैं। अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इसे लाइक जरूर करें। दोस्तों, कहा जाता है कि इस बड़ी सी दुनिया के किसी हिस्से में एक जंगल था। वो जंगल इतना हरा भरा था कि परिंदे वहां पर आते और अपना डेरा जमा लेते। वहां पर छोटे छोटे घर बने हुए थे। उस जंगल के बीच एक नहर बहती थी। नहर का पानी हर एक को तगजी देता। अब ऐसी नेमतें मिलने पर इंसान को चाहिए कि वो अल्लाह का शुक्र अदा करें। वैसे भी इंसान को हर हाल में अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते रहना चाहिए। उसी नहर के पास एक झोपड़ी थी। वहां एक मियाँ बीवी अपने एक बेटे के साथ बड़े आराम की जिंदगी गुजार रहे थे। क्योंकि शौहर अल्लाह का नेक बंदा था, उसने कभी अपनी बीवी पर जुल्म और सितम नहीं किया था, बल्कि औरत के साथ वो नरमी का मामला रखता, चाहे उसकी माँ हो, बहन हो, चाहे उसकी बीवी हो। उस आदमी की ख्वाहिश थी कि वो सबको बहुत सा खाना खिलाए, उसके घर पे हर दम दस्तरख्वान लगा रहे, लेकिन बीवी चाहती थी कि कोई भी उसके घर न आए। इंसानों के साथ साथ वो जानवरों को भी पसंद नहीं करती थी। उसका शौहर उससे कहता कि परिंदों जानवरों को खाना खिलाया करो, अल्लाह हमसे खुश होगा। जिस घर में परिंदों जानवरों को खाना खिलाया जाता है वहां पर रिज्क की तरक्की होती है। लेकिन वो औरत उसकी बात नहीं सुनती और कहती कि मुझे जानवरों से, परिंदों से, यहाँ तक के कीड़े मकोड़ों से भी बहुत नफरत है और मुझे ये बात समझ में नहीं आती कि अल्लाह ताला ने इनको क्यों बनाया, क्यों पैदा किया है। वो आदमी कहता कि अल्लाह ताला ने हर किसी को किसी न किसी सबब से बनाया है और ये बेजुबान परिंदे जानवर इंसानों के हक में दुआ करते हैं। अगर इंसान ही उनको तकलीफ देगा तो फिर वो उनको क्या कहेंगे। ये बेजुबान तो अल्लाह की तस्बीह करते हैं। तुम कितनी खुश नसीब हो कि चारों तरफ हरियाली ही हरियाली है, पहाड़ है, नहर बह रही है, इतनी नेमतें हैं, फिर भी तुम नाशुक्री करती हो। बल्कि तुम्हें चाहिए कि अल्लाह का शुक्र अदा करो, इन परिंदों से प्यार करो, इनके साथ अच्छा सलूक करो। बल्कि मैं कहता हूं कि इनके लिए खाने पीने का बंदोबस्त भी करती रहा करो, क्योंकि मैं तो काम के सिलसिले में शहर चला जाता हूं। वो लकड़हारा था, लकड़ियां काट कर शहर जाता और शाम तक बेच कर आता, लेकिन उसकी बीवी तो घर पर होती। वो कहता कि देखो, मेरे पीछे इन परिंदों का बहुत ख्याल रखा करो। ये सुनकर वो औरत चिढ़कर कहती कि मुझे ज़्यादा मशवरे न दिया करो, मुझे तुम्हारी नसीहतें नहीं चाहिए, मुझे ये परिंदे पसंद नहीं हैं। एक बार ऐसा हुआ कि उनके घर पर दो कबूतरों ने अपनी जगह बना ली। वो कबूतर का एक जोड़ा था, वहाँ उनके अंडे भी मौजूद थे। वो कबूतर अपनी आवाज़ में अल्लाह ताला की शान को बयान करते रहते। सुबह सुबह उठकर फजर के वक्त तस्बीह करते। उन कबूतरों के जो अंडे मौजूद थे उनमें से बच्चे निकलने ही वाले थे। वो औरत अपने शौहर से कहती है, देखो, मैंने कहा था ना कि मुझे ये परिंदे पसंद नहीं। शौहर उस औरत से कहता कि अल्लाह की बंदी, ये अल्लाह की तस्बीह बयान करते हैं, ये इंसानों के हक में दुआ भी करते हैं और इंसानों के हक में बद्दुआ भी करते हैं। क्या चाहती हो, तुम दुआ लेना या बद्दुआ लेना? वो औरत उसकी बात नहीं सुनती और कहती, मुझे ये कबूतर यहाँ नहीं चाहिए, वरना याद रखना तुम्हारी गैर मौजूदगी में बहुत बुरा कर दूंगी इनके साथ। खैर, उसका जो बेटा था वो औरत उससे बहुत मोहब्बत करती, उसके नाज नखरे उठाती। एक ही तो औलाद दी थी अल्लाह ताला ने। शौहर तो दिन भर घर पे नहीं होता था, उसका बेटा ही उसके दिल का सुकून था। वो किसी से उसके अलावा मोहब्बत करती नहीं थी और शौहर की बातों को सुनकर अनसुना कर देती थी। उसका बच्चा थोड़ा सा शरारती था। वो उसको अक्सर कहती कि देखो, बाहर न जाया करो, तुम बहुत शरारती हो गए हो, तुम्हारा बाप भी घर पर नहीं होता, कहीं तुम्हें कोई परेशानी हो गई तो मैं कहाँ अकेले लेकर जाऊंगी। लेकिन बच्चा शरारतें करने से बाज नहीं आता था। एक बार उस बच्चे ने देखा कि खिड़की पर दो कबूतर मौजूद हैं, वहाँ अंडे भी हैं, तो उसे शरारत सूझी।
اس نے سوچا کہ ان میں سے ایک انڈا اٹھا لیتا ہوں اور کسی کو پتا بھی نہیں چلے گا۔ اب بچہ انتظار کر رہا تھا کہ میرا باپ شہر جائے اور میری ماں بھی کسی کام کے لیے گھر سے باہر جائیں۔ صبح سویرے اس کا باپ شہر کی طرف چل پڑا۔ اب وہ ماں کا انتظار کر رہا تھا کہ ماں بھی کہیں جائے۔ ماں نے گھڑا اٹھایا اور نہر کی طرف چلی گئی۔ جیسے ہی بچے نے دیکھا کہ ماں بھی گھر سے کافی دور چلی گئی ہے تو اسی وقت کسی اونچی جگہ پر وہ چڑھا اور ایک انڈا اٹھا لیا۔ وہ غور سے اس انڈے کو دیکھنے لگا۔ جب وہ انڈا اٹھا رہا تھا تو کبوتر بے چین ہو رہے تھے، وہ بھی تو ماں باپ تھے۔ اسی وقت اچانک اس کی ماں کو کوئی کام یاد آیا اور وہ پلٹ کر گھر میں آئی تو کیا دیکھا کہ اس کا بچہ اونچی جگہ پر کھڑا ہوا ہے اور کبوتر کا انڈا اٹھائے ہوئے ہے، اسے غور سے دیکھ رہا ہے۔ اسے بہت غصہ آیا۔ وہ چیل کی طرح جھپٹی اور اپنے بچے کو نیچے کھینچا اور نفرت سے اس کے ہاتھ سے انڈا لیا اور زمین پر پھینک دیا۔ اس انڈے میں بچہ موجود تھا جو نکلنے ہی والا تھا۔ زمین پر لگتے ہی انڈا ٹوٹ گیا اور بچے کا سر زمین سے ٹکرایا اور وہ بچہ مر گیا۔ کبوتر اپنے بچے کو مرتا ہوا دیکھ رہے تھے اور نہ جانے کیا کچھ کہہ رہے تھے۔ وہ اپنے بیٹے کو گھسیٹتے ہوئے کمرے میں لے گئی اور بہت مارا کہ تم بے انتہا شرارتی ہو گئے ہو۔ تمہیں پتا ہے کہ میں پرندوں کو ناپسند کرتی ہوں۔ کب سے تمہارے باپ سے کہہ رہی ہوں کہ ان کبوتروں کو یہاں سے ہٹاؤ، لیکن دیکھو آج تم نے ان کے انڈوں کو ہاتھ لگا ہی لیا۔ کل نہ جانے کیا کرو گے۔ جب اسے مار مار کر وہ عورت تھک گئی تو باہر نکلی اور کمرے کا دروازہ بند کیا اور چلی گئی۔ جب پانی بھر کے واپس آئی تو شام ہو چکی تھی۔ باپ بھی گھر پر آیا۔ اس نے بچے کو آواز دی لیکن کہیں سے آواز نہ آئی۔ بیوی سے پوچھا کہاں ہے میرا بیٹا؟ عورت نے جلدی سے دروازہ کھولا تو بچہ رو رہا تھا۔ بچے کو روتا ہوا دیکھ کر باپ نے پوچھا کیا ہوا بیٹا؟ بیٹے نے کہا کہ ماں نے مجھے مارا ہے، میرے ہاتھ سے پہلے انڈا لیا، اسے زمین پر مارا اور وہ کبوتر کا بچہ مر گیا۔ میں بہت دکھی ہوں۔ میں دیکھنا چاہتا تھا کہ انڈے سے بچہ کس طرح نکلتا ہے۔ اس کے ماں باپ کو کتنا برا لگا ہوگا۔ میں بھی تو آپ کا بیٹا ہوں۔ اگر مجھے کچھ ہو جائے تو کیا آپ لوگ نہیں رو گے؟ یہ بات سن کر شوہر تڑپ گیا۔ اس نے اسے سینے سے لگا لیا۔ بیوی کے پاس آ کر کہنے لگا تم جانتی ہو کہ کبوتر انبیاء علیہ السلام کو کتنے پسند رہے ہیں۔ تمہاری اس حرکت سے کبوتر تمہارے حق میں بد دعا کریں گے۔ بیوی نے کہا ایسا کچھ نہیں ہے، میں کسی بد دعا کو نہیں مانتی۔ کتنی بار کہا ہے کہ کبوتروں کو وہاں سے ہٹاؤ کہ یہ اس پر چڑھ گیا اور نہ جانے کس طرح انڈا اس کے ہاتھ میں آ گیا۔ شوہر بولا تو کیا ہوا؟ اگر یہ دیکھ رہا تھا تم پیار سے سمجھا سکتی تھی، انڈے کو اس کی جگہ پر رکھ سکتی تھی، لیکن تم نے تو اسے توڑ ہی ڈالا، یہاں تک کہ ایک پرندے کی جان بھی لے لی۔ شوہر کی بات کو اس نے نہ پہلے سنا اور نہ اب سنا۔ شوہر بس دعا کرنے لگا کہ یا اللہ اس عورت کو عقل دے، اس نے جو آج کیا ہے اس کی سزا تو ہمیں اس طرح مت دینا کہ جس سے ہم تیری آزمائش پر پورا نہ کر سکے۔ لیکن دعا کی قبولیت کا وقت نہیں تھا۔ اتفاق سے 3-4 دن کے لیے اسے شہر سے باہر جانا پڑا، لیکن اس کے جاتے ہی اس عورت پر آفت ٹوٹ پڑی۔ اس کا بچہ اتنا بیمار ہو گیا کہ اٹھ نہیں سکا۔ ایک دن اس کے جسم پر سرخ دانے نکلنا شروع ہو گئے۔ اب ماں کی جان نکلی کہ یہ کیا ہو رہا ہے، اچانک یہ آفت کیوں آئی۔ وہ دہاڑے مار مار کر روتی رہی، حکیم وغیرہ کو دکھایا لیکن کچھ فائدہ نہ ہوا، یہاں تک کہ سب نے جواب دے دیا کہ تمہارا بچہ بچ نہیں سکے گا۔ یہ سن کر وہ عورت سجدے میں گر گئی اور معافی مانگتی رہی، لیکن ایسا لگ رہا تھا کہ اس کی دعا کو نہیں سنا جا رہا ہے۔ وہ سوچنے لگی آخر میں نے ایسا کون سا گناہ کر دیا کہ اچانک میرا بیٹا جو صحت مند تھا، تندرست تھا، ہٹا کٹا تھا، میرے سامنے شرارتیں کرتا تھا، کھاتا پیتا تھا، ایک دم بیمار پڑ گیا، لا علاج بیماری ہو گئی۔ شوہر کی غیر موجودگی میں 3-4 دن جب وہ گھر پر نہیں تھا تو اسی دوران یہ کام ہوا۔ تمام حکیموں نے کہہ دیا کہ دیکھو اسے یا تو شہر لے جاؤ یا پھر اس کی موت کا
इंतजार करो, हम कुछ नहीं कर सकते। ये सुनकर तो वो तड़प गई। उसको पता ही नहीं था कि उसका शौहर कब आएगा। वो दुआएं मांग रही थी लेकिन दुआ नहीं सुनी जा रही थी, क्योंकि जो गलती, जो कोताही उसने की थी वो उस पर अब तक शर्मिंदा नहीं थी। एक दिन वो अपने बच्चे के पास बैठी, उसके सर को दबा रही थी कि बच्चे ने कहा, माँ जानता हूँ आप बहुत परेशान हैं। मैंने आपसे सवाल किया था अगर मुझे कुछ हो जाए तो आपके दिल पर क्या बीतेगी। सोचिए, आपने कबूतर के अंडे को तोड़ा था, उसमें से बच्चा बाहर निकला था, वो मर गया था। उसकी माँ के दिल पर क्या बीती होगी। जैसे ही उसके बेटे ने ये बात की तो वो एकदम चौंक गई। अपने बेटे की बात पर एकदम उसकी नज़र कबूतर के जोड़े पर गई। ऐसा लग रहा था कि वो अफसोस से उस औरत को देख रहे हैं जो एक माँ है। वो औरत वहाँ आई और माफ़ी मांगने लगी कि मुझे माफ़ कर दो। अगर तुम मुझे सुन रहे हो तो देखो, मेरे हक़ में अल्लाह ताला के हुजूर तुम दुआ कर दो। मैंने एक दिन तुम्हारे बच्चे को मारा था, आज देखो मेरा बच्चा भी आखिरी सांसें गिन रहा है। आज के बाद कभी भी मैं बुरा रवैया नहीं रखूंगी। वो औरत रोती रही, बिलखती रही, अल्लाह से दुआ करती रही, यहाँ तक कि बेहोश हो गई। जैसे ही उसने आँख खोली तो उसने देखा कि उसका बेटा जो कुछ देर पहले अभी तक उठ भी नहीं पा रहा था, वो उसके पास खड़ा मुस्कुरा रहा था। उसने कहा कि आपकी दुआ कबूल हो गई। तो माँ ने कहा, मेरी दुआ नहीं, इन कबूतरों की दुआ कबूल हो गई। आज के बाद मैं कभी भी किसी परिंदे के साथ कोई भी बुरा सलूक नहीं करूंगी। शौहर घर में दाखिल हुआ तो उसने कहा, क्या हुआ, इस तरह क्यों रो रही हो। उसने अपने शौहर को सारी बात बता दी कि किस तरह ये 4 दिन उस पर अजियतनाक दिन बनकर उतरे। 4 दिन में अंदाज़ा हो गया कि वो आज जो कुछ कर रही थी वो पलटकर उसकी औलाद पर आ गया। तो दोस्तों, हमें उम्मीद है आज की ये सबक आमोज कहानी आपको बहुत पसंद आई होगी। लिहाजा हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बगल में लगे बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें और अच्छी अच्छी कमेंट्स करके हमारी और हमारी टीम की हौसला अफजाई करें। आपका बहुत शुक्रिया।